हमारे साथ एक नया लड़का भर्ती होकर आया था। उसे ना जाने क्यों इतना शौक था, फौज में आने का जुनून सा था। पागल और खूबसूरत इतना था कि लिखूं तो भी लिख ना सकूं। उसकी शौक सी आंखों में एक अजीब सी दीवानगी टपकती थी। उसके सुरख गुलाबी होंठ, क्यूट सी नाक, मुस्कुराने पर डिम्पल, उसकी खूबसूरती की खुशबू थे। रंग ज्यादा गोरा नहीं था, लेकिन कशिश इस कदर थी कि जैसे कोई जन्नत से आया फरिश्ता है। पहले दिन उसके साथ जान पहचान हुई, गपशप लगाई। चौंके में मेजर था और वो कैप्टन। कैप्टन दानिश नाम था उसका। तो मैंने कहा, कैप्टन कल से आप चार्ज संभाल लेंगे, आप अभी आराम कर लें, सफ़र से थक गए होंगे। रोबदार आवाज़ में मुझे सल्यूट किया, ओके सर, सलाम किया और चला गया। उसकी आवाज़ में भी एक अजीब सा कुछ था। दूसरे दिन पीरियड ग्राउंड में सबसे तारुफ करवाया गया। उसका इहलाक ऐसा था कि जैसे किसी बेजान को भी सांसें बहश सकता था, किसी दुश्मन को भी सीने से लगा सकता था। चार्ज संभालते ही उसे कैंप की कुछ जिम्मेदारियां दी गई। वो अपनी ड्यूटी जिम्मेदारी से निभाता दिन गुजरते गए। मैं उसके बहुत करीब आता गया। मुझे उसकी आदत होने लगी। वो इतना अच्छा था कि उसकी यूनिट के सिपाही उसे पसंद करते, दिल से उसकी इज्जत करने लगे। लेकिन वो कभी कभी बच्चों जैसी शरारतें भी किया करता था, जो मुझे बहुत भाती थी। खैर, वक़्त के साथ साथ जान पहचान बढ़ी और हम बहुत अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन बातों बातों में पूछा उससे, बताओ भाई, फैमिली में कौन कौन है? कहने लगा, सर फैमिली में तो माँ है और 3 बहनें हैं। बाबा जान का 1 साल पहले इंतकाल हो गया। मैंने कहा, तुमको कैसे ये फ़ौज में आने का शौक़ पैदा हो गया? तो कहने लगा, मेरी बहनों को शौक़ था कि उनका भाई फ़ौजी बने, वरना मैं अच्छा भला डॉक्टर बन रहा था। वक़्त गुजरता गया, हमारी दोस्ती इस कदर बढ़ गई कि हम कभी कभी एक दूसरे के घर भी छुट्टी पर जाने लगे। वो अक्सर नूर जहाँ का गाना सुना करता था, ए पुत्र हटां ते नहीं विकदे कि लबनीए विच बाजार कुड़े। मैं उसे कहता था, इतना शोह चंचल सा लड़का और ये गाना सुनता है। कहता था, कभी ये गाना वक़्त आने पे तुमको समझ आए। कभी कभी बहुत अजीबो गरीब बातें किया करता था, जो मेरी समझ में बिल्कुल भी नहीं आती थी। मेरी शादी थी, उसको इनवाइट किया, उसकी माँ बहनें सब मेरी शादी पे आए। बहुत अपनायत थी, बहुत इंजॉय किया हमने। मैंने उसकी माँ जी से कहा, आंटी जान, आप कैप्टन साहब के लिए भी कोई लड़की देखो और उसकी भी शादी करवा दो। तो शादी की बात पे शर्मा सा जाता है। 3 साल हो गए थे, हम साथ थे। उसकी बहन की शादी हो गई, नया घर ले लिया। उसने छोटी एक बहन को मेडिकल में दाखिला करवाया। एक मुकम्मल जिम्मेदार सुलझा हुआ इंसान था। फिर वो दिन भी आ गया जिसका उसे ज़्यादा मुझे इंतज़ार था, जनाब की शादी का। मैं उसे बहुत तंग करता था, मजाक करता था उसके। जनाब कैप्टन साहब, अब आपके ऊपर एक और ऑफिसर आने वाली है। शर्मीला सा था। घर गया, मंगनी और शादी के दिन तय हुए उसके। वापिस आया, पूरी यूनिट को मिठाई बांटी। सबके साथ इतना घुल मिल चुका था कि जैसे वो हमारे जिस्म का कोई हिस्सा हो। खैर, जनाब की शादी का वक़्त करीब आ पहुंचा। छुट्टी की दरख्वास्त दी, छुट्टी मंजूर हुई तो उन दिनों बॉर्डर पे हालात कुछ ठीक नहीं थे। तो मैं बॉर्डर पे था। वो मुझे मिलने आया और कहने लगा, सर आज रात 9 बजे मैं रवाना हो रहा हूँ, आप भी परसों पहुँच जाना शादी पे। मैंने मुस्कुरा कर उसकी तरफ देखा और ज़ोर से जफ्फी लगाई और कहा, जवान फ़िक्र ना करो, मैं पहुँच जाऊँगा। बातें हो रही थी हम में, अचानक से मुझे वायरलेस पे आवाज़ आई, सर कुछ दुश्मन फौजियों ने अचानक से हमला कर दिया है, ओवर। मैंने भी पोजीशन संभालते हुए दानिश से कहा, दानिश तुम जाओ जल्दी से। वो रुक गया, सर चला जाता हूँ, अभी 1 घंटा है मेरी ड्यूटी ऑफ होने में, ज़रा कुछ नेकी मैं भी कमा लूँ। मैंने उसे कहा, दानिश तुम जाओ, हम देख लेंगे। लेकिन कहाँ सुनने वाला था। उसने बंदूक उठाई और पोजीशन ले ली। इतने में एक दूसरा मैसेज आया कि तमाम छुट्टी जाने वालों की छुट्टी रोक दी गई है। बॉर्डर पर हालात बहुत सख्त हो गए हैं, ओवर। इतने में दाड़ दाड़ गोलियों की आवाज़ें गूंजने लगी। दुश्मनों ने हमला कर दिया था। मैं, दानिश और साथ 4 सिपाही, हम पोजीशन लिए 2 घंटे तक लड़ते रहे। गोलियां रुकने का नाम नहीं ले रही थी। हमको उस मोर्चे से दूसरे मोर्चे तक जाना था, कैसे भी, क्योंकि हमारा असला दूसरे मोर्चे में था। 3 घंटे गुजर गए लड़ते हुए। मैंने वायरलेस में बोलना शुरू किया,
ہمارے پاس گولیاں ختم ہو رہی ہیں، ہم کو بیک اپ دیا جائے، اوور۔ دانش کہنے لگا تم لوگ ایسا کرو، ایک ایک کر کے وہاں جاؤ اس مورچے پہ، میں یہاں ان کا دھیان لگاتا ہوں۔ میں نے کہا نہیں دانش تم پاگل ہو گئے ہو، میں یہاں دیکھتا ہوں، تم جاؤ۔ نہیں، وہ کہاں ماننے والا تھا۔ خیر 4 سپاہیوں سے بولا میں اور دانش یہاں سنبھالتے ہیں، تم لوگ وہاں مورچے پہ جاؤ۔ ہم پوزیشن سنبھالے ہوئے تھے، جیسے سپاہی مورچے کی طرف جانے لگے، گولیوں کی بوچھاڑ نے ان کو چھلنی کر دیا، جیسے دشمن کہیں بہت قریب آ پہنچا تھا۔ دانش ہمارے پاس اب گولیاں بھی کم ہیں اور وقت بھی، میں چلا کر بولا اگر وہ لوگ ریڈ لائن کراس کر گئے تو پاس والے گاؤں میں بڑی تباہی مچ جائے گی۔ ہم کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا، میں لگاتار وائرلیس پہ بولتا رہا ہمیں بیک اپ دیا جائے، اوور۔ لیکن ہماری ٹیم کو پہنچنے میں 15 منٹ لگنے تھے اور وقت ہمارے پاس صرف 7-8 منٹ تھا۔ دانش نے اچانک سے مجھے سینے سے لگایا اور کہنے لگا سر وقت آ گیا ہے اب اس وطن پہ قربان ہونے کا۔ میں نے کہا دانش پاگل ہو، ہم ان کو روک سکتے ہیں، انتظار کرو۔ لیکن دانش بولا نہیں سر، اگر نہ روک سکے تو گاؤں میں آنے والی تباہی ہم کو کبھی معاف نہیں کرے گی۔ اس نے گرنیٹ اپنے جسم سے باندھا اور بولا میں شہید ہو جاؤں تو مجھے دشمن کے حوالے نہ چھوڑنا، میری میت کو ان سے واپس لے کر اچھے سے دفن کرنا۔ میں اس کی باتوں پہ رو رہا تھا، میں کیا کرتا، میرا دل چاہ رہا تھا میں ایسا کرتا، لیکن فوج کے کچھ قانون تھے اور وہ بھی ضد پہ تھا، وقت بھی کم تھا۔ مجھے وصیت کر رہا تھا میری ماں کو سنبھالنا، میری بہن کو کہنا ڈاکٹر بن جاؤ تو میری قبر پہ ضرور آنا، میری ماں کو کہنا شادی کے ارمان جو تھے مجھے اس کے لیے معاف کر دے، جنت میں حوروں کے ساتھ ماں کا انتظار کروں گا انشاءاللہ۔ اپنا موبائل مجھے دے کر کہنے لگا میری ماں میرا انتظار کر رہی ہے۔ میں نے کہا تھا 10 بجے پہنچ جاؤں گا، وہ 10 بجے نہ پہنچنے پہ کال کرے گی، بات کر لینا۔ یہ کہہ کر وہ الوداع ہوا، مجھے زور سے سینے سے لگایا اور نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی صدا بلند کی اور دشمن کی طرف چال دیا۔ ہم فوجیوں کی زندگیاں چند لمحوں کی مہمان ہوتی ہیں، ہم کہاں کب دنیا چھوڑ جائیں ایک لمحے کی خبر نہیں۔ وہ میری آنکھوں کے سامنے جا رہا تھا اور میں چیخ چیخ کر رو رہا تھا۔ پرسوں اس کی شادی تھی، بہنیں ماں دلہن سب انتظار میں تھے کہ کیپٹن دانش گھر آ رہا ہے، اور یہاں خدا کچھ اور پلان کر چکا تھا۔ وہ دیکھتے ہی دیکھتے ان کے پاس پہنچ کر زوردار دھماکہ ہوا اور دشمن کو جہنم واصل کر گیا، اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ ادھر وہ شہید ہوا، ادھر اس کی ماں کا فون آیا، یہاں رنگ ٹون لگی ہوئی تھی اے پتر ہٹاں تے نہیں وکدے کی لبنیے وچ بازار کڑے، اے دینے میرے داتا دی نہ ایویں ٹکرا مار کڑے۔ میرا ضبط ٹوٹا، میں چیخ چیخ کر رونے لگا۔ ایک حسین فرشتہ ملک پہ قربان ہو گیا۔ میں نے سلیوٹ کیا، اتنے میں ٹیم پہنچ چکی تھی، دشمن بھی کچھ بھاگ گئے تھے، مشن کامیاب رہا۔ ہم فوجی پرائے ہوتے ہیں، ہم سے نفرت نہ کیا کرو، کیا پتہ کس گلی میں ہماری زندگی کی شام ہو جائے۔ کیپٹن دانش جیسے نوجوان اپنی زندگی کی پرواہ کیے بنا موت کو چوم لیتے ہیں، خدا نصیب والوں کو یہ درجہ دیتا ہے۔